बुखारी शरीफ की हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी ज़ौजा हज़रत हाजरा और अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मक्का मुकर्रमा में उस वक्त तशरीफ़ लाए जिस वक्त वहाँ पे कोई आबादी ना थी, और उनको वहाँ पर छोड़ा कि जहाँ आज बैतुल्लाह है। उस वक्त बैतुल्लाह की तामीर नहीं हुई थी। जब आप वापस जाने लगे तो सैयदा हाजरा ने अर्ज़ की कि आप हमको यहाँ अकेले छोड़े कहाँ जा रहे हैं। हज़रत इब्राहीम ने कुछ जवाब न दिया। तो आपने पूछा कि क्या ये अल्लाह का हुक्म है? तो आपने फरमाया हाँ, ये अल्लाह का हुक्म है। तो सैयदा हाजरा ने फरमाया तो अल्लाह ताला हमको ज़ाया नहीं करेगा। हज़रत इब्राहीम जब वहाँ से चले गए तो अल्लाह की बारगाह में दुआ की, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअइन इंद बैतिकल मुहर्रम। मौला, ये तेरे आसरे पर मैं अपने घर वालों को छोड़ आया हूँ। ऐ मालिक, लोगों के दिल अपने बैतुल्लाह, अपने हरम की तरफ माइल कर दे और इनको रिज़्क़ अता फरमा ताकि तेरे शुक्रगुज़ार बने। अब जब पानी ख़त्म होता है सैयदा हाजरा के पास, तो आप पानी की तलाश में बाहर निकल आती हैं वादी से। तो आपको एक पहाड़ नज़र आता है करीब में, जिसको सफ़ा कहते हैं। आप वहाँ सफ़ा पे चढ़ती हैं, देखती हैं हो सकता है कोई मुझे ऐसा शख्स नज़र आ जाए जो पानी हमारे को ला कर दे। आप जब वहाँ चढ़ती हैं तो आपको कोई नज़र नहीं आता। आप वापस आती हैं तो आपको एक और पहाड़ नज़र आता है, आप मरवा पर, जिसको मरवा कहते हैं, आप उस पर चढ़ती हैं तेज़ी से। आपके कोई नज़र आ जाए, पानी हमें मिल जाए, वहाँ चढ़ती हैं, देखती हैं कोई नहीं। आप फिर वहाँ से नीचे उतर आती हैं जल्दी से, फिर सफ़ा पे चढ़ती हैं। इसी तरह ये 7 चक्कर आप पूरे लगाती हैं। इस वजह से जो लोग हैं, हाजी हैं, उम्रा करने वाले हैं, वो यहाँ की सही करते हैं। फिर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने प्यास से जब बिलबिलाकर आपने जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने प्यास से जब शिद्दत में आपने अपने पैरों को ज़मीन पर रगड़ा। ये तो अल्लाह वाले हैं ना, जो जिनको खाने और पानी की हाजत हमारी तरह नहीं होती, लेकिन ये हमारी बरकत के लिए था कि आपने ज़मीन पर रगड़ा अपना पैर, तो उस रगड़ने में ज़मीन से चश्मा जारी हो गया। सैयदा हाजरा ने जब ये मंज़र देखा तो आप आईं और पानी भरा, और पानी भरने के बाद जब देखा कि पानी रुक नहीं रहा तो आपने उससे कहा ज़म ज़म रुक जा। तो वो ज़मज़म का फिर पानी रुक गया और वो कुआं बन गया। आज तक वो पानी का कुआं सैराब है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बरकत है। और हुज़ूर ने फरमाया कि सैयदा हाजरा अगर इसको चश्मे को ना रोकती तो ये फिर क़यामत तक बहता रहता। और फिर आप देखें कि अब जब जिब्रील अमीन सामने ज़ाहिर हो जाते हैं और सैयदा हाजरा के इस बेकरारी को देखकर फरमाते हैं कि आप खौफ ना करें, बेकरार ना हों, इसलिए कि अल्लाह ताला अपने मानने वालों को बेयार व मददगार नहीं छोड़ेगा। फिर आगे मरहला आता है तो एक लश्कर का वहाँ से गुज़र होता है। वो नीचे की जानिब होते हैं और ये जो है ये ऊपर की जानिब होता है, ये जहाँ पे बैतुल्लाह है। तो आप काफ़िले वाले देखते हैं कि उस तरफ वहाँ पर परिंदे जा रहे हैं, तो गोया कि वहाँ पानी मौजूद है। वो काफ़िले वाले वहाँ पर जाकर देखते हैं तो वाकई में वहाँ पे पानी मौजूद होता है। तो वह सैयदा हाजरा से अर्ज़ करते हैं कि हमें यहाँ रहने की इजाज़त दीजिए। सैयदा हाजरा वहाँ रहने की इजाज़त देती हैं। फिर वो कबीला वहाँ आकर आबाद हो जाता है। और फिर वो कबीला उसमें जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जब निकाह करते हैं तो फिर उनकी उस कबीले से एक औरत से निकाह फरमा लेते हैं। और निकाह करने के बाद हज़रत सैयदा हाजरा दुनिया से पर्दा फरमा जाती हैं। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम घर पर मौजूद नहीं होते। तो वो आप उनकी ज़ौजा से पूछते हैं कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? कहती हैं हमारी रोज़गार के लिए गए हैं। पूछा कि क्या तुम्हारे मामलात हैं? कहा सारे मामलात बयान फरमाए। तो क्या पूछा कि जब वो आएँ तो उनको मेरा सलाम देना और उनसे कहना कि अपने घर की चौखट बदल दे। जब हज़रत इस्माईल आते हैं तो घर में एक अजीब ही उनसियत सी पाते हैं। तो पूछते हैं कोई आया था? तो बताती हैं कि एक बुज़ुर्ग आए थे जो ऐसे ऐसे दिखने में हैं, और उन्होंने आपके बारे में पूछा तो मैंने बताया
اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو سلام دوں اور کہوں کہ گھر کی چوکھٹ بدل دے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مطلب یہاں تھا کہ ان کو طلاق دے۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا کہ وہ میرے والد صاحب تھے اور جو چوکھٹ ہے وہ تو ہے، لہٰذا میں تم کو طلاق دیتا ہوں۔ پھر جب آپ دوسری عورت سے نکاح فرماتے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر کچھ عرصے بعد تشریف لاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل کہاں ہیں؟ وہ بتاتی ہیں کہ شکار کے لیے گئے ہیں، روزگار کے لیے گئے ہیں، اور پوچھتے ہیں کہ تمہارے معاملات کیسے ہیں؟ کہتی ہیں کہ ہمارے معاملات خیر سے ہیں، وسعت سے ہیں، اور جب وہ واپس آئیں تو میرا سلام کہنا اور ان سے کہنا کہ اپنے گھر کی چوکھٹ کو برقرار رکھے۔ جب حضرت اسماعیل واپس آتے ہیں تو پھر گھر میں عجیب انسیت سی پاتے ہیں، پوچھتے ہیں کون آئے تھے؟ تو بتایا کہ ایک حسین شکل و صورت والے ایک شخص آئے تھے، بزرگ، اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں آپ سے کہوں کہ وہ گھر کی چوکھٹ کو برقرار رکھے، اور وہ آپ کو سلام کہنے کو کہا انہوں نے۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا وہ میرے والد صاحب تھے اور جو گھر کی چوکھٹ ہے وہ تو ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں تیرے ساتھ رہوں اور تیرے ساتھ میں زندگی گزاروں، تیرے ساتھ میں حسن معاشرت کے ساتھ زندگی بسر کروں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اب جب تشریف لاتے ہیں تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں پر پاتے ہیں اس طرح کہ آپ جو ہے وہ تیر بنا رہے ہوتے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اتنے عرصے بعد ملاقات میں بے قراری سے اپنے والد صاحب کے گلے لگ جاتے ہیں اور ان کی دست بوسی کرتے ہیں، ہاتھوں کو چومتے ہیں، اور پھر حضرت ابراہیم فرماتے ہیں کہ بیٹا میرے اللہ نے مجھ کو حکم دیا ہے کہ میں اس گھر کی تعمیر کروں اور تم میری تعمیر میں مدد کرو گے۔ تو پھر حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ گھر کی تعمیر کرتے ہیں، بیت اللہ کی تعمیر فرماتے ہیں، اور حضرت ابراہیم جو ہے وہ بیت اللہ میں اینٹیں لگاتے ہیں، پتھر لگاتے ہیں، پتھر مبارک، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر مبارک لا لا کے دیتے ہیں۔ حضرت ابراہیم اب جو ہے وہ ایک پتھر پر کھڑے ہو جاتے ہیں جس کو مقام ابراہیم کہتے ہیں، اور اس پتھر پر حضرت ابراہیم کو وہ اوپر جب جانا ہوتا تعمیر کے لیے تو وہ پتھر خود بخود اونچا ہو جاتا، اور جب نیچے آنا ہوتا تو وہ پتھر خود بخود نیچے ہو جاتا۔ حضور نے فرمایا، ترمذی کی روایت ہے کہ جو حجر اسود ہے اور مقام ابراہیم ہے، حضور نے فرمایا جنتی یاقوتوں میں سے، جنتی موتیوں میں سے ایک موتی ہے۔ اور پھر حضور علیہ السلام حضرت ابراہیم نے اس طرح بیت اللہ کی تعمیر کی، اور آپ دونوں تعمیر فرماتے جاتے اور یہ فرماتے جاتے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے مولا اس بیت اللہ کی تعمیر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور پھر فرماتے ہیں ربنا ارنا مناسکنا، اے اللہ ہم کو ہمارے مناسک کی تعلیم عطا فرما، اور پھر آگے فرماتے ہیں ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک، اے مولا یہ میں نے بیت اللہ تو بنا دیا، اب اس کے والی و وارث کو یعنی کہ ان کو بھیج جو تیرے لوگوں کو اس گھر کی طرف لے کر آئے، وابعث فیہم رسولا یتلو علیہم آیاتک، کہ وہ تیرے بندوں پر قرآن کی آیتیں پڑھیں، اور وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ، کہ جو ان کو کتاب اور حکمت سکھائے، سنت سکھائے، اور ان کو پاک صاف ستھرا کرے۔ تو یہ حضور علیہ السلام کی دعا، حضرت ابراہیم نے فرمایا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، کہ اے اللہ میری ذریت میں سے ایک ایسی ذات کو بھیج کہ جو اس بیت اللہ کا طواف کرنے والے، بیت اللہ کی عبادت کرنے والے لوگوں کو بنا کر جائے۔ تو وہ حضور علیہ السلام ہیں کہ کہتے ہیں کہ آج مقام ابراہیم کو جو اتنی برکت و فضیلت حاصل ہے، اس کی وجہ ایک یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس پر کھڑے ہو کر حضور علیہ السلام کی آمد کی دعا کی تھی کہ مولا ہم میں وہ نبی بھیج کہ جو تیرے بیت اللہ کو آباد کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں بار بار اس گھر کی حاضری نصیب فرمائے۔